मैक्सिको की पार्लियामेंट में 12 सितंबर 2023 को 2 शीशे के बॉक्सेस प्रेजेंट किए जाते हैं और पार्लियामेंटेरियन को दिखाया जाता है कि इन बॉक्सेस में 2 अजीबोगरीब नजर आने वाले अजसाम हैं जिनकी किसी चीज का हमारी इस जमीन से कोई ताल्लुक नहीं। ये 100% किसी और सैयारे से आने वाली मखलूक है, यानी एलियंस। ये बॉक्सेस प्रेजेंट करने वाली शख्स का नाम है जेम्स मैसन। दोस्तों, जेम्स मैसन के बारे में कुछ चौंका देने वाले इंकशाफात मैं आगे चलकर बताऊंगा। ये गालिबन पहली दफा है कि पार्लियामेंट लेवल पर एलियंस को डिस्कस किया जा रहा है, लेकिन सवाल ये है कि क्यों बार बार अमेरिकन को एलियंस, यूएफओ वगैरह पर बात करने की जरूरत क्यों पेश आती है। स्पेसिफिकली देश कि जमीन पर एलियंस होने के शवाहिद मिले हैं। हर कुछ अरसे के बाद वो कंसिस्टेंसी से इस बात को बाकायदा मीडिया कवरेज देते हैं और साथ ही एक एंटी डिबेट भी खुद ही देते हैं कि ऐसा कुछ नहीं। तो जहन में ये सवाल आता है कि ऐसा क्यों किया जाता है। इन 2 बॉक्सेस में मौजूद इन 2 अजसाम के बारे में ये कहा जा रहा है कि ये पीरू के करीब मौजूद पुरानी नाज़का लाइन्स के करीब मिली है। लेकिन नाज़का लाइन्स के बारे में अगर आप मजीद कुछ जानना चाहते हैं तो मेरी ये वाली वीडियो देखिए। इसमें बहुत तफसील से बताया गया है कि नाज़का लाइन्स क्या है, उनको किसने बनाया और ये कब दरियाफ्त हुई। पार्लियामेंट में इन 2 बॉक्सेस प्रेजेंट करने के बाद दुनिया भर के यूएफओलॉजिस्ट ने सवाल उठाने शुरू कर दिए कि क्या ये वाकई 2 लाशें एलियंस की हैं और क्या वाकई इनका डीएनए इंसानों या जमीन के किसी शख्स से नहीं मिलता। आज से 1000 साल पहले ये किस मिशन पर जमीन पर आए थे और इनके साथ और कितने एलियंस थे, उन्होंने कितना अरसा जमीन पर गुजारा और उनकी मौत की वजह क्या रही होगी, उनकी खुराक क्या थी। लेकिन इससे पहले कुछ हकायक आपके सामने रखने जरूरी है। इन 2 कार्टून नुमा अजीबोगरीब नजर आने वाले अजसाम के बारे में जेम्स मैसन का कहना था कि नेशनल ऑटोनॉमस यूनिवर्सिटी ऑफ मैक्सिको के मुताबिक ये 1000 साल पुरानी है और इनकी हमारी जमीन की किसी चीज के साथ कोई ताल्लुक या मुशाबिहत नहीं है। ये पीरू के इलाके में 2017 में मिली और ये काई में लपेटी हुई मिली, जिसकी वजह से ये महफूज रह गई। ये एक मूवी एलियन के एक करैक्टर की तरह नजर आते हैं। दोनों सफेद रंग के हैं, जिनके सर बड़े हैं और हाथों पर 3-3 उंगलियां हैं और उनकी टांगें पतली हैं। ये ममीज नहीं है, बल्कि ये पूरे के पूरे जिस्म हैं जिनमें किसी तरह की तब्दीली नहीं आई। इसके बाद फोरेंसिक एक्सपर्ट और फौज के डॉक्टर जोस डी ज्यूसिस बेनेट्स ने कांग्रेस के सामने इनके एक्सरेज पेश किए और कहा कि इन अजसाम के कभी बड़े दिमाग और आंखें रही होंगी और इनका इंसानों के साथ कोई ताल्लुक साबित नहीं हो सका। इनका डीएनए इंसानों या इस जमीन की किसी चीज से कतई नहीं मिलता। इनके हाथ पर 3 उंगलियां हैं और जिस्म पत्थर की तरह सख्त और जिस्म के अंदर अंडे की तरह की भी कोई चीज मौजूद थी। लेकिन मैक्सिको में मौजूद दूसरे डॉक्टरों ने इस पर मजीद टेस्ट करने का फैसला किया ताकि इन नाम निहाद एलियन बॉडीज को परखा जाए और देखा जाए कि इनके बारे में जो दावे किए जा रहे हैं वो वाकई दुरुस्त हैं या गलत। क्योंकि इससे पहले इस तरह के बेशुमार दावे किए गए जिनमें कोई बॉडी दिखाकर ये दावा किया जाता था कि ये एलियंस की बॉडी है। 18 सितंबर को मैक्सिको के डॉक्टरों ने इन बॉडीज के कई टेस्ट किए। मैक्सिको न्यू साइंटिफिक इंस्टीट्यूट फॉर हेल्थ के डायरेक्टर जोस डी जोसिस का कहना है कि उन्होंने ये फैसला किया है कि इन पर 3 तरह की स्टडीज की जाएगी ताकि ये देखा जाए कि इन बॉडीज का ढांचा ओरिजिनल हालत में है या नहीं। इन स्टडीज में ये साबित हुआ कि इन बॉडीज का ढांचा ओरिजिनल है और इसमें कोई तरमीम नहीं की गई। जेलिस का कहना था कि इस ढांचे में किसी किस्म की तरमीम के शवाहिद नहीं मिले। लेकिन यहाँ पर एक चौंका देने वाली चीज आपके साथ शेयर करूंगा। ये ढांचे जिस शहर से मिले यानी पीरू के अटॉर्नी जनरल के ऑफिस ने इंस्टीट्यूट ऑफ लीगल मेडिसिन एंड फोरेंसिक साइंसेज के साथ मिलकर एक इन्वेस्टिगेशन टीम तश्कील दी। जब ये ढांचे मिले, इस इन्वेस्टिगेशन में पता चला कि ये बॉडीज हाल ही में बनाई गई हैं और इन अजसाम को जानवरों और इंसानों की हड्डियों को ग्लू से जोड़कर बनाया गया है और फिर उनको प्लांट फाइबर और सिंथेटिक ग्लू को इस्तेमाल करते हुए उसकी जिल्द बनाकर उसके अंदर इस तरह से रखा जाता है कि ये बिल्कुल एलियन की तरह लगे। हालांकि मैक्सिको पार्लियामेंट में जब ये अजसाम इनको जेम्स मैसन ने पेश किया, उस वक्त अमेरिका, जापान और ब्राज़ील के माहिरीन उस कांग्रेस में मौजूद थे ताकि वो यूएफओ पर अपनी तहकीकात भी पेश कर सकें। जेम्स मैसन ने अपनी बात शुरू करने से पहले हलफ दिया था कि इन बॉडीज में कोई इंसानी चीज शामिल नहीं की गई।
اس نے بتایا کہ یہ 1000 سال پہلے پیرو کے قریب ایک علاقے میں دفن کی گئی تھی، اور یہ بات کاربن ڈیٹنگ سے بھی ثابت ہے، جو کہ نیشنل آٹونامس یونیورسٹی آف میکسیکو میں کیا گیا۔ لیکن جیمز میسن کے ان دعووں کے بارے میں اس یونیورسٹی کے فزکس ڈپارٹمنٹ نے انکار کر دیا اور کہا کہ یہ ٹیسٹ ہرگز یہ ثابت نہیں کرتے کہ یہ اجسام کسی اور دنیا سے آئے ہیں۔ فزکس ڈپارٹمنٹ کا کہنا تھا کہ کاربن 14 انالیسس سے صرف یہ ثابت ہوتا ہے کہ یہ اجسام 1000 سال تک زمین کے اندر دفن رہے ہیں، اور ان کو کائی کی ایک قسم نے بیکٹیریا اور فنگس سے محفوظ رکھا، جس کی وجہ سے یہ خراب نہیں ہوئے۔ لیکن اس سے ہرگز یہ نہیں بتایا جا سکتا کہ یہ اجسام کہاں سے آئے ہیں۔ کانگریس کے اس سیشن میں جیمز میسن نے ملٹری کے لوگوں کو، ایئر ٹریفک کنٹرولر اور ایسٹرانومرز کو بھی دعوت دی ہوئی تھی کہ وہ اس کی تھیوری کو سپورٹ کریں۔ لیکن یہاں پر یہ ضروری ہے کہ آپ کو جیمز میسن کے بارے میں کچھ بتایا جائے تاکہ آپ لوگ یہ فیصلہ کر سکیں کہ ایلین باڈیز کے متعلق ان کے دعوے درست ہیں یا غلط۔ جیمز میسن 31 مئی 1953 کو میکسیکو میں پیدا ہوئے، اور یہ ایک جرنلسٹ ہیں، ٹیلی ویژن سیلیبریٹی ہیں اور UFOlogist ہیں۔ اس سے پہلے بھی انہوں نے بے شمار من گھڑت کہانیاں عوام کو سنا رکھی ہیں جو کہ ایلینز کے وجود کے متعلق ہیں۔ کئی سال پہلے انہوں نے ایک مخلوق کے متعلق دعویٰ کیا کہ یہ ایلینز ہیں۔ اس کو میٹ پیک کریچر کا نام دیا گیا، جو کہ بعد میں پتہ چلا کہ یہ دراصل ایک بندر ہے۔ اسی طرح 2016 میں ڈیمن فیری کی ایک کہانی انہوں نے سنائی جو کہ بعد میں ایک چمگادڑ ثابت ہوئی۔ 2015 میں جیمز میسن نے ایک ایونٹ منعقد کیا جس کا نام انہوں نے رکھا بی وٹنس، جہاں پر ایک ممیفائڈ باڈی کو دکھا کر یہ دعویٰ کیا گیا کہ یہ کسی ایلین کا بچہ ہے، جو کہ بعد میں انسانی بچہ ثابت ہوا۔ اسی طرح 2017 میں میسن ایک ویڈیو میں نمودار ہوا جو کہ امریکی تنظیم گایایا کے زیر اہتمام تھی، جس میں ایک ممیفائڈ باڈی دکھائی جاتی ہے، اور یہ دعویٰ کیا جاتا ہے کہ یہ پیرو میں نازکا لائنز کے قریب پائی گئی تھی، اور اس کے متعلق یہ دعویٰ کیا گیا کہ یہ ایلینز کی باڈی ہے اور اس میں ایلین کے ہاتھوں کی 3 انگلیاں ہیں۔ یہ دعویٰ حال ہی میں 12 ستمبر 2023 کو اسی جیمز میسن نامی UFOlogist کے ایلینز کے باڈیز کے ملنے کے دعوے کے عین مطابق ہے۔ لیکن یہاں پر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ دنیا کے بے شمار ممالک جدید ترین آلات بھی رکھتے ہیں، سائنٹسٹ بھی ان کے پاس ہیں، دوربینیں بھی ہیں، لیکن کسی اور ملک نے آج تک یہ دعویٰ نہیں کیا کہ انہوں نے ایلینز کو دیکھا ہے۔ انہوں نے ایلینز کا جہاز دیکھا ہے، لیکن امریکہ میں نہ صرف یہ کہ باقاعدہ سے ایلینز کو ڈھونڈا جاتا ہے، دکھایا جاتا ہے، دعوے کیے جاتے ہیں، بلکہ اس میں ان کا دفاعی ادارہ پینٹاگون تک ملوث ہے۔ پینٹاگون نے آج سے تقریباً 4 مہینے پہلے اس بات کا واضح اعلان کیا کہ انہوں نے UFO یعنی ان آئیڈینٹیفائڈ فلائنگ آبجیکٹ دیکھا ہے، جو کہ ایلینز کا خلائی جہاز ہے یا کچھ اس طرح کی چیز ہے جس میں وہ سفر کرتے ہیں، یہ پینٹاگون کہہ رہا ہے۔ اسی طرح پینٹاگون نے ایک ویب سائٹ بھی لانچ کی ہے جس میں وہ UFO کے بارے میں انفارمیشن شیئر کریں گے، جس میں ویڈیوز اور فوٹوز موجود ہوں گی۔ دوستو، در حقیقت ایلینز کی موجودگی ثابت کر کے امریکہ پوری دنیا پر اپنی برتری ثابت کرنا چاہتا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا ایک وقت تھا جب چاند پر جانے کی ریس لگی ہوئی تھی کہ پہلے امریکہ جائے گا یا رشیا۔ ان دونوں ممالک کے بیچ ایک سرد جنگ تھی جو کہ صرف اس بات کو لے کر تھی کہ پوری دنیا پر اپنی برتری پہلے کون ثابت کرے گا، امریکہ یا رشیا۔ اسی طرح خلا کی دوڑ میں کئی اور ممالک شامل ہوئے، جس میں امریکہ اور رشیا کے علاوہ چائنا، انڈیا وغیرہ بھی شامل ہیں۔ اب ایلینز کے ساتھ بات چیت کرنے، رابطے کرنے اور ان کو ڈھونڈنے کے حوالے سے امریکہ پوری دنیا پر اپنی برتری ثابت کرنا چاہتا ہے کہ پوری دنیا میں صرف وہ ایک ایسا ملک ہے جو کہ ایلین کے ساتھ بات چیت کر رہا ہے۔ اس کے علاوہ امریکہ کا ایک منصوبہ یہ ہے کہ وہ خفیہ ہتھیاروں کے ذریعے پوری دنیا میں جہاں چاہے تباہی پھیلا کر اپنے میڈیا کے ذریعے یہ بات ثابت کر دے کہ یہ حملہ دراصل امریکہ نے نہیں کیا بلکہ ایلینز نے کیا ہے، اور امریکہ دنیا کو ایلینز کے حملوں سے محفوظ رکھ سکتا ہے۔ اگر ایلینز کا واقعتاً کوئی وجود ہوتا تو وہ امریکہ کے علاوہ بھی دیگر ممالک میں نظر آتے، اس لیے امریکہ کے دعووں کے برعکس اس بات کا قطعاً کوئی ثبوت نہیں ہے کہ ایلینز موجود ہیں یا نہیں۔